बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मिडिल ईस्ट में ईरान अमेरिका जंग पर हमले जो है एक दूसरे पर रुक तो गए हैं, मगर प्रेशर मेंटेन करने के लिए एक दूसरे पर बयानात का सिलसिला अभी भी जारी है। ऑल दो के सदर ट्रंप ये तस्दीक कर चुके हैं कि सालिसे की दरख्वास्त पर ईरान के साथ जो बातचीत है और जो सिफारतकारी है वो पॉसिबिलिटी है उसकी, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मुज़ाकरात के लिए हम तवील वक्त नहीं दे सकते। अगर ये मुज़ाकरात नहीं हुए या नाकाम हुए तो फिर अमेरिका जो है वो ईरान पर पहले से ज़्यादा शिद्दत से हमले करेगा और मिलिट्री एक्शन करेगा। दूसरी जानिब इस पर रद्द-ए-अमल आया है ईरानी फ़ौज का, और उन्होंने कहा कि अगर मुस्तकबिल में अमेरिका ने ईरान पर किसी भी किस्म का हमला किया तो वो अपने मुल्क के दिफा के लिए और रीजन की स्टेबिलिटी के लिए जो है वो पहले से कहीं ज़्यादा चौकस हैं और हर वक्त दिफा के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, ये तो सूरत हाल है जो कि स्टेटमेंट के तहत तक है, लेकिन अगर हम बात करें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की तो उसकी जो सिक्योरिटी है उसके हवाले से और जो ताज़ा तरीन सूरत हाल रीजन की है उस पर ईरान, सऊदी अरब और ओमान के जो वज़राए ख़ारजा हैं उन पर उनका टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ है। दूसरी तरफ जो ईरान ने सऊदी अरब पर ड्रोन से हमले किए थे उस पर पाकिस्तान का भी एक रद्द-ए-अमल आया मज़म्मत की, और उन्होंने कहा कि दफ्तर ख़ारजा की जानिब से कहा गया कि पूरे ख़ित्ते के लिए अमन व इस्तेहकाम के लिए ये संगीन एक ख़तरा है जो ईरान की जानिब से सऊदी अरब पर ड्रोन पर हमला किया गया था। नाज़रीन, ये एक पैगाम भी दिया है पाकिस्तान ने कि अमन के लिए जो पहली कोशिशें की गई थी वो अब भी ख़ित्ते में देर पा अमन के लिए सालिसी का किरदार और उसका हर मुमकिन इक़दाम जो है वो पाकिस्तान अपने तौर पर जारी रखेगा। अब सवाल यहाँ ये है कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है जिस पर ईरान को जोग्राफियाई बरतरी हासिल है, दूसरी तरफ अमेरिका को बहरी ताकत के ज़रिए जो एक बरतरी नज़र आ रही है, इस वक्त जो कशीदा सूरत हाल बनने जा रही है वो ख़ात्मे का बाइस बनेगी। ये जो दोबारा मुज़ाकरात की तरफ बात की जा रही है और मुश्तरका सिफारती कोशिशें इस बार कितनी कामयाब होंगी। गेस्ट का तारुफ करा दूँ, स्टूडियो में मेरे साथ मलिक मौजूद हैं। हमें ज्वाइन कर चुके हैं ब्रिगेडियर रिटायर बाबर अलाउद्दीन साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, और हमें साबिक सफ़ीर जावेद मलिक भी ज्वाइन कर चुके हैं। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहना चाहूँगी। बाबर साहब, इस वक्त सूरत हाल पर आपकी भी गहरी नज़र होगी सर। वैसे तो हमले रुक गए एक दूसरे के ऊपर, अमेरिका और ईरान पर, लेकिन सर आपको क्या नज़र आ रहा है कि इस वक्त जो है ये सिर्फ हमले रुकना एक कोई अच्छी हमें कोई नज़र आ रही है सूरत हाल जो सिफारतकारी के तौर पे, जिस पे जो ट्रंप साहब भी कह चुके हैं कि मुज़ाकरात जो हैं वो किए जा सकते हैं, लेकिन साथ साथ उन्होंने थ्रेट भी दे दिया है कि मुज़ाकरात तूल पकड़ेंगे या नाकाम होंगे तो ईरान पर जो है वो हमला भी किया जा सकता है, और ईरान ने भी रद्द-ए-अमल दे दिया है। देखें, जहाँ तक ताल्लुक थ्रेट का है, अमेरिकन प्रेसिडेंट की इन्हीं स्टेटमेंट्स ने और इसी तर्ज अमल ने सूरत हाल को हमेशा खराब किया है। जी जी। उनकी जो बातचीत होती है वो इंस्टिगेटिंग होती है, ईरान की तरफ से उसका जवाब फिर आता है। ज़ाहिर वो स्टेट्समैन नहीं है, ये तो साबित है कि वो स्टेट्समैन नहीं है। इस तरह की बात जब आप हमले भी आपने रोक दिए हैं तो साथ थ्रेट भी करना, अभी आप मेरे नज़दीक हमले शमले करना इनके भी बस की बात नहीं है। थ्रेट की हद तक कि हमलों से उनको कुछ अचीव नहीं होने वाला, क्योंकि अगर हमलों का मकसद ईरान को डेवस्टेट करना है तो वो बहुत कर चुके हैं। इससे हासिल क्या होगा? आप ईरान पे हिम्मत नहीं कर सकते ग्राउंड फोर्सेस ले जाने की। जब तक ग्राउंड फोर्सेस नहीं ले जाते आप अपने एम और ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं कर सकते। ईरानियन जो है वो रजीम भी चेंज नहीं हुआ, वो होने के चांसेस भी नहीं है, इसलिए उनकी भी मजबूरी है। उनको पता है कि जी इस तरीके से तो मामला हल नहीं होना, तो वो कुछ अरसे बाद दूसरों के ऊपर जितलाने के लिए कि हमने अमन को चांस दिया है, ये आउट ऑफ कंपल्शन ज्यादा है देन टू डिजायर फॉर पीस, मैं ये समझता हूँ। तो इसलिए आई पर्सनली फील ये अनइजी पीस से ही चलेगा और अल्टीमेटली ये मुज़ाकरात की तरफ ही आएंगे और उसी से बातचीत का हल कोई ना कोई निकलेगा। इस तरीके से तो मिलिटरीली तो कुछ भी नहीं कर सकते। जहां तक ईरान का ताल्लुक है, उनकी जो काउंटर स्टेटमेंट्स आती हैं वो भी डेफिनेटली उन्होंने भी काउंटर करना है। उनको भी पता है कि वो भी मिलिटरीली वो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन चूंकि अग्रेसर अमेरिका था तो इसलिए अमेरिका को ही पहल करनी है। जो एमओयूज पहले 14 पॉइंट एमओयू था उसी को बेस बना के बातचीत आगे करेंगे। वो एक ब्रॉड बेस्ड है, उसमें हर चीज का हल मौजूद है, तमाम इंपॉर्टेंट कंटेंशियल इश्यूज को उसमें एड्रेस करने की बात की गई है। उसी को लेके आगे चलेंगे तो बातचीत होगी। बाकी अमन की कोशिशें जारी हैं, पाकिस्तान डेफिनेटली कर रहा है और भरपूर हम कोशिश कर रहे हैं। एक चीज ईरान को भी ध्यान रखनी चाहिए कि सऊदी अरेबिया पर अटैक कर देना ये बिल्कुल अननेसेसरीली, आप जंग को जितना बढ़ाएंगे गल्फ के क्या सारे मुल्कों से लड़ाई लेके आप सर्वाइव कर सकते हैं, किसी ना किसी को तो आपने अपने साथ रखना। ईरान को भी आपने इस तरह के रद्द-ए-अमल में या ओवरऑल अपने एटीट्यूड में ये तब्दीली लेके आनी है। आपको भी बातचीत में अमन को मौका देना चाहिए।
वहां पर भी कुछ एलिमेंट्स हैं, उनको भी ये सोचना चाहिए कि इस तरह की चीजों से उनको भी कुछ हासिल नहीं होने वाला। मैं भी इस चीज से इत्तेफाक करता हूँ कि सऊदीया के ऊपर, सऊदी अरेबिया के ऊपर ये ड्रोन अटैक अनकॉल्ड फॉर है, बल्कि इस खित्ते के दूसरे ममालिक जहां तक उनका तल्लक है, रिटेलिएट किसी ने नहीं किया, ना कतर ने किया, ना सऊदीया ने किया, ना कुवैत ने किया। तो अभी इन चीजों को थमना चाहिए, पीस को एक सीरियस चांस देना चाहिए। इस तरह के एटीट्यूड से अब कुछ हासिल नहीं कर सकते, ना अपने लोगों के लिए, ना रीजन के लिए। और डेफिनेटली भारी जिम्मेदारी अमेरिका पायद होती है। आपने हुर्मस का एक इशू है, टेक्निकल लेवल टॉक्स में उसको एड्रेस कर ले। इस तरह की बातचीत से वो एड्रेस नहीं होने वाला। जब एक बोर्ड ऑफ कंटेंशन बनी हुई है, जब इतनी देर से है, तो वाई आप इसको और क्यों 60 दिन या 55 दिन या 50 दिन इंतजार नहीं कर सकते? हल हो जाएगा। तो ये मेरा पर्सनली पॉइंट व्यू है। ठीक है मलिक मंजूर साहब, जिस तरह बात की बाबर साहब ने सऊदी अरब के हवाले से जो ड्रोन हमले हुए, एक तो ये कि बड़ी अच्छी बात है कि बड़ी एक कहेंगे कि जिम्मेदाराना सऊदी अरब ने जो है वो अपना अमल दिखाया है और कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया, कोई रिटेलिएट नहीं किया। ऑल्दो के जो तीसरा फरीक है इजराइल, जो कि इस वक्त खामोशी से तमाशा ही बना हुआ है, वो चाहता यही है कि भाई ईरान जो है वो अटैक करे अरब ममालिक पर जहाँ पर फ़ौजी बेसेस हैं अमेरिका के, और वो जो है फिर रिटेलिएशन करें और वो जो एजेंडा हासिल करना चाह रहा था वो हो जाएगा। इस वक्त पाकिस्तान जो है एक तरह से इलाकाई अमन कशीदगी के ख़ात्मे और सिफारती जो तवाज़ुन है उसकी पॉलिसी पर अमल पैरा है। पाकिस्तान की सिफारती पोजीशन को आप किस तरह देख रहे हैं कि अगर वही बात आ जाती है, जिस तरह पाकिस्तान ने मैसेज भी दिया है कि अगर अब हम सऊदी अरब पर हमले किए जाएंगे तो पाकिस्तान उसको बर्दाश्त नहीं करेगा और सख्त मजम्मत तो पहले ही कर चुके हैं, एक पेचीदा तवाज़ुन का इम्तिहान नहीं नज़र आता आपको पाकिस्तान का? जी बिलाशुबा आपने दुरुस्त कहा। और सऊदी अरब के साथ क्योंकि हमारा डिफेंस पैक्ट है और सऊदी अरब और पाकिस्तान के इंतहाई दरीना दोस्ताना ताल्लुकात हैं, और ज़माना जंग हो या अमन हो, देखिए दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ शाना बशाना खड़े हैं। पाकिस्तान का अज़हार यकजहती सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मुस्तकिल खारजा पॉलिसी की एक रिफ्लेक्शन है, और पाकिस्तान इंतहाई बैलेंस और बहुत ही एक पुरअमन जो सफारतकारी है उसको आगे बढ़ा रहा है। बिल्कुल हमने दोस्त कहा कि एक चैलेंजिंग सूरत हाल भी है कि पाकिस्तान ने जो गल्फ़ स्टेट्स हैं उनके साथ जब भी ईरान की तरफ से या दीगर और जो गौसी हैं या उसकी तरफ से हमले हुए हैं, तो पाकिस्तान ने अज़हार यकजहती की, चाहे वो कतर हो, कुवैत हो, बहरीन हो, ओमान हो, जितने भी ममालिक हैं, और इन तमाम ममालिक की क़यादत के साथ पाकिस्तान के बड़े दरीना और बड़े करीबी तल्लुकात हैं। तो पाकिस्तान मशरक़ वस्ता को गैर यकीनी सूरत हाल से बचाने के हवाले से जो हमारी एक बहुत ही मुतहरक और फ़ाल सफारतकारी है और रिमार्केबल अचीवमेंट भी है, अगर हम अक़वाम आलम में देखें तो पाकिस्तान की जो क्रेडिबिलिटी है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है, और पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत ने इंतहाई ज़िम्मेदाराना किरदार अदा किया। देखिए सऊदी अरब पे जो हमला बिल्कुल ही अनकॉल्ड है और गैर ज़रूरी है, और इससे कशीदगी ज़ाहिर है कि बढ़ने के जो इम्कानात हैं वो पैदा हो गए थे, और अब भी सऊदी अरब ने बहुत ही ज़िम्मेदाराना एक किरदार अदा किया, और इससे पहले भी सऊदी अरब ने बड़ा एक रिस्पॉन्सिबल किरदार अदा किया। हाल ही में सऊदी अरब, अमान और जो ईरान के दरमियान जो सिक्योरिटी रब्ते हुई हैं, उससे भी इस बात की अक्कासी होती है कि ये ममालिक जो फ़ौजी तसादम है, एक बड़े फ़ौजी तसादम से बचने के लिए जितनी भी कोशिशें वो सफारती भी जारी है। लेकिन देखिए एक तो ये है कि अमरीकी सदर का जो रवैया वो देखे वो गैर ज़िम्मेदाराना है, उनके जो कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है, देखिए एक तरफ धमकी अमेज़ बयानात हो और दूसरी तरफ बातचीत की, और ईरान का एक बिल्कुल एक प्रिंसिपल स्टांस है कि दबाव में आके वो मुज़ाकरात नहीं करेगा, लेकिन दूसरी तरफ सफारतकारी के जो राब्ते हैं, जो चैनल्स हैं, उसको ईरान ने बंद नहीं किए। मैं समझता हूँ ये दूरअंदेश एक उनका फैसला है और एक मेच्योरिटी भी है, लेकिन दोनों तरफ से जो बाज़-औक़ात कंट्रोवर्शियल जो स्टेट्समेंट आते हैं उसकी वजह से सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, और पाकिस्तान ने इन दोनों ममालिक के दरमियान जो ट्रस्ट डेफिसिट है उसको दूर करने के हवाले से मौसर डायलॉग और डिप्लोमेसी का मुजाहरा किया, और इन दोनों ममालिक को करीब तर लाने में हमारी क़यादत का कायदाना जो रोल है पूरी दुनिया के सामने। लेकिन अब जो सीज़ फायर ज़ाहिर है ये जो है आर्जी नहीं होना चाहिए, ये ड्यूरेबल होना चाहिए, और ये ड्यूरेबल इसी सूरत में हो सकता है कि दोनों ममालिक की जो क़यादत है, एक तो वो फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा करे, और ये जो विक्ट्री नैरेटिव जो बयानिया है तो फतह का, उसके पीछे जो दोनों ममालिक की क़यादत और अपने लोकल ऑडियंस को एड्रेस करने के हवाले से जिस तरह के वो बयानात देते हैं, तो उससे सूरत हाल और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। देखिए अबनाए हुर्मुज़ जो है आलमी सप्लाई चेन है एनर्जी की, और इसकी जो सिक्योरिटी है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए जब भी ये दोबारा जंग का आगाज़ हुआ तो आपने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा देख लें, आलमी मईशत पे उसके जो असरात है वो देख लें, तो उसके बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है। और अब थोड़ी सी जब जंग रुकी है तो उससे आप देख लें कि जो आलमी तेल की कीमतें उसमें ज़रा कमी वाक़या होने शुरू हो गई। तो पाकिस्तान ये चाहता है कि एक तो रीजनल यहाँ पर स्टेबिलिटी हो,
اور دوسرا یہ ہے کہ جو کشیدگی ہے اس کا مستقل بنیادوں پر خاتمہ اور مستقل جنگ بندی اور ان کے جو طاقت کا استعمال ہے جو فوجی تصادم ہے اس کے بجائے سفارتکاری کو موقع دینا چاہیے. ٹھیک ہے جاوید صاحب آپ بھی کیا سمجھتے ہیں, آپ کی ریڈنگ کیا ہے؟ اس وقت دونوں ممالک نے, ایران امریکہ نے ایک دوسرے پر حملے بند کر دیے ہیں. کیا اس وقت آپ کو دونوں ممالک, بلکہ میں امریکہ کی بات کروں گی, اس وقت نفسیاتی اور سفارتی دباؤ کا شکار ہے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ مذاکرات جو ہوں؟ جی دیکھیے میں اوبیسلی آپ کے سامنے یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو ایم او یو پاکستان کی کاوشوں سے سامنے آیا تھا, میری نظر میں تو وہ ایم او یو ایک راستہ فراہم کر رہا تھا اس خطے میں جو ایسکلیشن ہے اس کو روکنے کا, اور انفارچونیٹلی اس پر عمل درآمد کیونکہ نہیں ہوا, جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کشیدگی کی طرف ہم بڑھ تو رہے ہیں, لیکن کسی حد تک ایک پاز آیا ہے. پہلے تو آپ نے دیکھا کہ ایران نے حملے کیے کچھ شپس کے اوپر جو کہ سویلین شپس تھیں, تیل لے کر جا رہی تھیں. اس کے نتیجے میں پھر امریکہ نے بھی انفارچونیٹلی جو ہے وہ سٹرائکس کی, اور ایسی سٹرائکس کی جس سے کافی نقصان بھی ہوا ایران کا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی حد تک ایک اسٹریٹجک پاز آیا ہے, اور ہم تو اس کے بارے میں آپ کو اس کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ کافی کاوشیں ہو رہی ہیں ڈپلومیٹک سطح پر. پاکستان بھی متحرک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ قطر اور کچھ اور ممالک بھی ہیں جن کے درمیان مذاکرات جو ایک طرح سے میڈیٹ کر رہے ہیں اس سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کے لیے. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان ہو یا کوئی بھی میڈیٹر ہو, وہ تو ایک راستہ ہی فراہم کر سکتے ہیں. الٹیمیٹلی تو یہ دونوں فریقوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح سے اس ایم او یو پر عمل درآمد کرتے ہیں. دیکھیے ایران کے بارے میں جب بات کی جاتی ہے تو بہت سے مبصرین یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایم او یو تھا یہ تو ایک, بلکہ میں تو یوں کہوں گا ایم او یو ہے, یہ ایک راستہ فراہم کر رہا ہے ایران کو جنگ کی حالت سے باہر آنے کا, اور اقتصادی پاور بننے کے لیے اس کا ایک پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایم او یو کو اگر آپ پڑھیں تو اس میں $300 بلین کی حد تک ریکنسٹرکشن کی بات کی گئی ہے. اس کے اندر ان کے اوپر جو سینکشنز ہیں وہ لفٹ کرنے کی بات کی گئی ہے. ان کو رسائی مل سکتی ہے عالمی تجارتی منڈیوں کے لیے, وہ اپنے تیل کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. وہ ان کے اوپر جو 47 سال سے سینکشنز لگی ہوئی ہیں وہ لفٹ ہو سکتی ہیں. آپ جانتی ہیں کہ ان کی جو عوام ہے وہ 47 سال سے ایک اکنامک پریشر میں ہے, یعنی ان کے اوپر سینکشنز کی وجہ سے ان کے جو نوجوان ہیں ان کے پاس ان امپلائمنٹ ہے, ان کے انٹرپرینورشپ کے مواقع نہیں ہیں, وہ اکنامکلی بہت زیادہ کرش ہو چکے ہیں. تو میں تو سمجھ رہا ہوں کہ یہ جو ایم او یو ہے اس پر عمل کرنے میں دراصل ایران کی کامیابی پہ نہا ہے. لیکن نہ جانے کیوں کچھ لوگ, کچھ مبصرین بھی اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں گویا کہ جس طرح سے ایم او یو ہے اس کو توڑ کے ایران کامیاب ہو سکتا ہے. میری نظر میں تو ایم او یو پر عمل کرنا ایران کے انٹرسٹ میں ہے, کیونکہ وہ اس کے لیے ایک اکنامک بینیفٹس کا پیش خیمہ ثابت ہوگا. رہا سوال امریکہ کا, آپ نے پوچھا کہ کیا اس کے اوپر پریشر ہے. دیکھیے امریکہ ایک سپر پاور ہے, اس کے اوپر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح کا پریشر ہوگا, کیونکہ وہ تو اوبیسلی اس جنگ میں انگیج ضرور ہے لیکن وہ یہاں سے بہت دور ہے. یعنی امریکہ کی جو محل وقوع ہے وہ تو یہاں سے بہت دور ہے. وہاں کے لوگ, وہاں کے جو اکانومی ہے اس کا اس پہ کوئی ڈائریکٹ امپیکٹ نہیں ہو رہا. لیکن جو ہم ہیں, پاکستان ہے, خطے کے ممالک ہیں, گلف ممالک ہیں, چائنا ہے, فار ایسٹ ہے, جہاں سے یہ آبنائے ہرمز کو روکنے کی وجہ سے ایک اکنامک پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے, وہ تو ہم پہ ہو رہا ہے, اس خطے پہ ہو رہا ہے, اس تمام ریجن پہ ہو رہا ہے. جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے امریکہ تو یہاں سے تیل نہیں لیتا, اس کے پاس تو تیل کے مختلف ذرائع ہیں. یہاں سے وہ تیل, کوئی بھی تیل جو آبنائے ہرمز سے جاتا ہے یا باب مندب سے جاتا ہے, وہاں پہ اس میں سے کوئی بھی تیل امریکہ کے لیے نہیں ہوتا, وہ فار ایسٹ کے لیے ہوتا ہے, چائنا کے لیے ہوتا ہے, اور ممالک کے لیے ہوتا ہے. تو پریشر تو تمام ریجن پر ہے کہ اس خطے کے اندر جو ہے یہ سچویشن کو ڈی ایسکلیٹ کیا جائے. اسی حوالے سے پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں سید عاصم منیر صاحب, اور پرائم منسٹر محمد شہباز شریف صاحب, اور تمام ہماری فارن آفس کی جو ٹیم ہے اس نے بہت محنت کے ساتھ بہت ہائی سٹیکس ڈپلومیسی اس لیے کی کہ اس خطے میں امن بحال ہو سکے. لہٰذا میں تو ابھی بھی پر امید ہوں کہ ایران کے اندر جو ارباب اختیار ہیں وہ اس کے اوپر نظر ثانی کریں گے, اور وہ اپنی جو اس ایم او یو کے اندر موجود ایسی شکیں ہیں جو ان کو ایک اکنامک پراسپیرٹی کی طرف لے کے جا سکتی ہیں اس پر وہ غور کریں گے, بجائے اس کے کہ وہ ہرمز کو ایک مسئلہ بنا کے جو ایک بگر پکچر ہے اس کو پیچھے ڈال دیں. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب, یہ اسٹریٹجک پاز ہونا یہ تو ایک بڑا خوش آئند ہے, مگر ایک جو الارمنگ ایک سچویشن نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ اس وقت جو ہے نیتن یاہو امریکہ کے دورے پر ہے, اور ابھی وائٹ ہاؤس کے باہر جو ہے وہ فلسطین کے جو حمایت میں لوگوں نے مظاہرے بھی کیے ہیں,
اور جس طرح سے نیو یارک کے میئر نے کہا تھا کہ جی یہ آئیں گے تو پھر میں اگر نیو یارک آتے ہیں تو میں انہیں اریسٹ کر لوں گا، یہ تمام چیزیں بھی ساتھ میں. لیکن آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت نیتن یاہو یقیناً خوش نہیں ہوگا کہ یہ جو اسٹریٹجک پاز آ گیا ہے؟ کیا ڈیمانڈ وہ یا کس طرح سے وہ ٹرمپ کو کوئی مس گائیڈ کر سکتا ہے؟ دیکھیے جی، نیتن یاہو کو ٹرمپ کو مس گائیڈ کرنے کے لیے امریکہ کا دورہ کرنا ضروری نہیں ہے. اچھا. وہ تو ہر وقت ویسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اور ان کی ٹیم کے ساتھ رابطے میں ہیں. ہم سب کو پتہ ہے کہ کس قسم کے ان کی ریلیشنز ہیں. وہ تو ہر وقت ہی اپنے نوٹس ایکسچینج کرتے رہتے ہیں، بات چیت کرتے رہتے ہیں. ابھی تک ان کی اسٹریٹجی اسرائیل کی اس لحاظ سے ٹھیک جا رہی ہے کہ پاز آتا ہے یا پھر جنگ لگ جاتی ہے تو اس کے ان کا جو بیسکلی ٹریپ ہے، اس ٹریپ میں ایٹ ٹائم فیل ہوتا ہے کہ یہ خطے کے مالک بالکل، اور خاص طور پہ ایران ایٹ ٹائم خود بھی اس ٹریپ میں پھنس جاتے ہیں. جب وہ چاہتے ہیں کہ یہ خلیج کے مالک ایک دوسرے سے آپس میں لڑ پڑے، جب ایران سب پہ اٹیک کرتا ہے اور ان کو انگیج کرتا ہے تو وہ تو ان کی طرف ریٹیلیشن نہیں ہو رہی ہے، ادروائز کبھی تک اس خطے میں اندر سے جنگ شروع ہو چکی ہوتی. ہم سب اس چیز کی ہر وقت بات کرتے ہیں کہ وہ اسپوائلر ہے، اسپوائلر. مجھے سمجھ نہیں آتی جب سب کو پتا وہ اسپوائلر ہے تو پھر اس اسپوائلر کے ٹریپ میں کیوں آتے ہیں، پھر اس اسپوائلر کو موقع اس طرح کا کیوں دیتے ہیں؟ اس نے اسٹریٹجی ٹھیک رکھی ہوئی ہے. یہ سیکنڈ فیز آف وار میں وہ تو ڈائریکٹلی اٹیک ہی نہیں کر رہا ہے ایران پہ، بیکاز اس کو پتا جب ایران پہ اٹیک کرے گا ایران ریٹیلیٹ کرے گا. ایرانی میزائل اگر کہیں پر افیکٹو ہوئے ہیں تو تل ابیب اور حیفا میں ہوئے ہیں، اسرائیل پہ ہوئے ہیں، تو اس کو کیا ضرورت ہے بیچ میں آنے کی؟ امریکنز کر لیں یا اسرائیل کر لیں، مقصد ایران کو ڈیوسٹیٹ کرنا ہے وہ ہو رہا ہے. تو وہ تو کبھی بھی نہیں جائے گا جنگ بند ہو، وہ تو کبھی بھی نہیں جائے گا اس طرح کی پاز آئے. لیکن امریکنز کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کیا وہ اسرائیل کے اور نیتن یاہو کے باتوں میں آ کے کہ ہر وقت جیسا امریکہ میں پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے کہ امریکی سولجر جو مر رہے ہیں وہ نیتن یاہو کی وجہ سے مر رہے ہیں، اور ان کی فیملیز بھی کہتی ہیں کہ یہ کب تک ہم اپنے بچے مرواتے رہیں گے نیتن یاہو کے کہنے پہ، اس کی باتوں میں آ کے اس کی جنگ لڑتے رہیں گے. یہ تو ان کو دیکھنا ہے، یہ ڈیسائیڈ انہوں نے کرنا ہے کہ اس سے کیا انہوں نے اچیو کر لیا ہے، اس دلدل میں اپنے آپ کو پھنسا کے حاصل کیا ہوا. نیتن یاہو نے تو یہی کرنا ہے، اس کی پالیٹکس یہی ہے، ان کی سوچ یہی ہے، ان کی پالیسی یہی ہے. آج نیتن یاہو تک کل کو کچھ اور ہو جائے گا، نیتن یاہو کچھ زیادہ فیورس طریقے سے کرتا ہوگا تو باقی بھی یہی کرتے ہیں، کیونکہ ان کا سروائیول اس میں ہے. وہاں پر الیکشن بھی نومبر میں ہے. ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ تو ایک اس رخ میں جاتی ہیں. بٹ ہمیں بالخصوص ایران کو، خطے کے ممالک کو یہ سوچنا ہے کہ وہ جس طریقے سے جاوید صاحب نے کہا، میرا اپنا بالکل یہی پوائنٹ ہے کہ جو 14 پوائنٹ ایم او یو ہے وہ ایران کو فیور کرتا ہے. فیور ان دی سینس کہ ایران کے تمام کنٹینشن ایشوز آئیڈینٹیفائی ہوئے، بات چیت کا فیصلہ ہوا، وے فارورڈ بتا دیا گیا. امریکہ میں پریشر ڈیولپ ہوا کہ ان 14 پوائنٹس ایم او یو پہ سائن کر کے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے سامنے شکست تسلیم کر لی ہے. تو ایران کو اسی کو بیس بنا کے آگے بڑھنا چاہیے. لیکن ایک آبزرویشن بریگیڈیئر صاحب، ایک آبزرویشن یہ بھی ہے مبصرین کی کہ ایران میں چونکہ تقسیم ہے اس وقت ایرانی قیادت میں، اور جو ہارڈ لائنرز ہیں تو وہ کسی مطلب کنکلوژن کی طرف پہنچ نہیں پا رہے ہیں. کیا ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایسا کسی حد تک ہے. آپ کو جب سے یہ سیکنڈ فیز آف وار شروع ہوا ہے، آپ ایرانی پریزیڈنٹ یا ان کے فارن منسٹر بہت کم نظر آئے ہوں گے. ان کی سٹیٹمنٹس یا ان کی اس میں ڈائریکٹ، بیکاز ان کا اس سے سلائٹلی ڈفرینٹ ان کا ویو پوائنٹ ہے. شروع میں جو ان کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے اس پہ تھوڑا سا برہمی کا اظہار بھی کیا تھا جب ایم او یو کے دوران تھوڑا سا خلل آیا تھا بات چیت میں. تو وہاں پر ڈفرینس تو ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. حال ہی میں ان کے ہوم منسٹر نے پاکستان کا دورہ کیا ہے. فارن افیئرز یا ڈپلومیسی بیسیکلی تو فارن منسٹر کا بیسیکلی پورٹ فولیو ہوتا ہے. تو ہوم منسٹر ان کے جو ہیں اس کے پیچھے بھی بہت سے ریزنز بتائی جا رہی ہیں کہ شاید صدر مومنی جو ہے زیادہ قریب ہیں ان کے اس گروپ کے ساتھ یا ان کے ساتھ جن کی وہاں پر سنی جاتی ہے یا ڈیسیژن میکنگ میں ان کا امپورٹنٹ رول رہا ہے. تو ڈفرینسز تو وہاں پر ہے، وہ ان کا کام ہے، وہ ان کی انٹرنل افیئرز ہے. بٹ ان کو سب کو مل کے سوچنا ہے کہ انہوں نے کس فیس کو آگے رکھنا ہے ایران کو بہتری کی طرف لے کے جانے کے لیے. ہم سب کی ہمدردیاں ڈیفینیٹلی ایران کے ساتھ ہیں. پاکستان کے لیے مشکل صورتحال ضرور ہے، ہمیں انہوں نے مشکل مزید ڈال دیتے ہیں جب سعودی عربیہ کے ساتھ یہ انٹینگل ہوتے ہیں. ہم نے بڑی مشکل سے بیلنس رکھا ہوا ہے. کہنا آسان ہوتا ہے، ڈپلومیسی میں میرے ساتھی پینلسٹ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ بہت مشکل کام ہوتا ہے کہ آپ نے بیلنس بھی رکھنا ہے اور آپ نے ساتھ ہی ساتھ اپنی پوزیشن کو ایسے رکھنا ہے کہ لوگ آپ کو ایز امیڈیٹ ایکسیپٹ بھی کریں. ابھی تک تو ہم نے کیا ہوا ہے، اس لیے ہمیں یہ ایشو ہے. امریکہ اتنی دور ہے، اس کو تو خطے میں جو مرضی ہوتا رہے. یہ لوگوں کی جو بات ہوتی ہے نا جی کہ امریکہ کے لیے بہت نقصان، ٹھیک ہے امریکہ کے اوپر تھوڑا بہت ان کی وار اکانومی کی وجہ سے پریشر ضرور ہوں گے، بٹ ادروائز امریکہ کو کیا فرق اس سے پڑتا ہے. تو ان چیزوں کو سوچتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا ہے. بات چیت کا مطلب قطر یہ نہیں کہ ایران نے گیو اپ کر دیا. ایران نے گین کیا ہے، وہ بس اس جو گین کیا ہے اس کو اپنے کیش آن کرنا ہے.
सेंसिबली, टैक्टफुली इन चीज़ों को आगे बढ़ाते हुए मौका नहीं देना चाहिए। और इन चीज़ों को अगर जेब में रखेंगे तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। अपने पॉलिटिकल फेस को, अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को आगे रखें। बाकी पीछे हार्डलाइनर वहां पर है, वो अपने मुशावरत में तो उनको कोई मना नहीं करता, उनके सुप्रीम लीडर भी है, सब कुछ है। आफ्टर ऑल पहले भी तो अरेंजमेंट चल रहा था जब अली खामनेई साहब थे, वो आखिरी डिसीजन उनका होता था, लेकिन वो उन्होंने बड़ा अच्छा बैलेंस रखा हुआ था बिटवीन द रिफॉर्मिस्ट एंड द हार्डलाइनर्स। तो ऐसा करेंगे वहां पर, और ये यूनिटी ऑफ कमांड होगी, यूनानिमिटी ऑफ व्यूज होगा, तो ईरान के लिए भी बेहतर है, अमेरिका को भी इस चीज में सोचना है। ठीक है। मलिक मंजूर साहब, हुर्मुज़ पर ही असल जंग अब हो गई है, यानी कि इस वक्त कंट्रोल ऑफ सप्लाई रूट्स, जिस तरह के जावेद साहब ने भी बात की, बाबर साहब ने भी बात की, आप भी कह रहे थे कि इस वक्त असल जो मसला है वो सप्लाई रूट्स का है, जिससे पूरी दुनिया मुतासर हो रही है इकोनॉमिकली ख़ास तौर पे। कोई नज़र आ रहा है एक सूरत हाल से निकलने का, कोई ऑप्शन नज़र आ रहा है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे कंट्रोल का, क्योंकि जंग ये इसी पर ही है अभी? जी बिलाशुबा, ये बोन अब कंटेंशन तो बन गया देखे, और आलमी ताकतों के दरमियान जो एक बहरान है, क्राइसिस, मैं समझता हूँ वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की वजह से। अब देखिए, जब अमेरिकी सदर बार बार कहते हैं जी हम तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का कंट्रोल संभाल लेंगे, उनकी जो सिक्योरिटी है, उनकी जो नाकाबंदी है बड़ी माकूल है, फूल प्रूफ है। देखिए, ईरान का एक फंडामेंटल राइट तो है ना कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को शुरू दिन से कंट्रोल कर रहे हैं, और उनका ये एक ज़ाहिर है कॉन्स्टिट्यूशनल भी, डेमोक्रेटिक, हर लिहाज से उनका एक राइट भी बनता है। तो जब अमेरिकी सदर इस तरह के बयान देंगे तो उससे सूरत हाल और ज़्यादा कशीदा होती है। आज जो ओमान और ईरान के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के मामले में जो बातचीत हुई है, मुबसरीन का ख्याल है कि काफ़ी उस पर पेशरफ्ती है, और उसके लिए एक लाएअमल बनाया गया कि किस तरह इसकी सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है, और किस तरह बिला तअत्तुल जो वहाँ जो शिप्स है किस तरह गुजरते हैं। क्योंकि आलमी जो तवानाई की जो एक आलमी चेन है, उससे आप देख सकते हैं कि बेशतर जो तेल की फराहमी है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से होती है, और जब वहाँ उसकी नाकाबंदी होती है, वहाँ खलल आता है, जहाज़ों में हमले होते हैं, तो ज़ाहिर कि पूरे खित्ते की और फॉरेस्ट की और जितने भी ममालिक हैं उनकी इकानमी और जिनकी जो पेट्रोलियम प्राइस है उसकी कीमतों में बैन-अक़वामी सतह पर जो इजाफा होता है वो हम रोज़ाना की बुनियाद पर देख रहे होते हैं। एक तो ये कि इस तरह मुस्तकिल बुनियादों पर इसका जो हल है और इसके हवाले से जो सिक्योरिटी प्लान है, ज़ाहिर है कि उसको वर्क इन प्लेस होना चाहिए, उस पर अमल दरामद होनी चाहिए, और इस हवाले से जितने भी खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात उसको दूर करना चाहिए। क्योंकि ईरान का भी ज़ाहिर है कि इस हवाले से जो अपना एक मौक़िफ़ है, बहुत सारे ममालिक के जो वहाँ टोल की उसकी जो फ़ीस की अदायगी के जो उनका मुतालबा है कि वो जो जितने भी जहाज़ गुजरेंगे वो टोल देंगे, उसमें बहुत सारे ममालिक हैं जिनका अपना एक ज़ाहिर एक मौक़िफ़ है और वो चाहते हैं कि ये नहीं होना चाहिए और इसका नफाज नहीं होना चाहिए। तो इस मामले पे ज़ाहिर कि जो कंसेंसस है वो हो जाए तो बहुत बेहतर है, क्योंकि आलमी मईशत के लिए मतलब तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की जो सिक्योरिटी है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है जावेद साहब, अब यकीनन जो सूरत हाल है वो ये कि सिफारती तौर पर जो है चैनल मोबलाइज दोबारा किया जाए, और ट्रंप ने भी इसकी तस्दीक की है। इस वक्त पाकिस्तान जो है उसको किस तरह, मतलब अपने मुफादात को देखते हुए दो तरफ़ा ताल्लुकात, यानी ईरान के साथ भी हमारे ताल्लुकात हैं और सऊदी अरब के साथ तो हमारे देरीना दिफाई ताल्लुकात भी हैं, हमारे मुआहदा भी है, किस तरह तवाज़ुन कायम कर सकता है, और मतलब आप दोनों तरफ से बैलेंस लेकर चलना, उसके लिए क्या स्ट्रैटेजी होगी पाकिस्तान की इस वक्त? जी देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान जो है, मैं समझता हूँ कि हमारे फील्ड मार्शल साहब ने और प्राइम मिनिस्टर साहब ने बहुत ही हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी का बीड़ा उठाया। जब ये जंग का आगाज़ हुआ तो उस वक्त तक कोई भी मुल्क, बल्कि मैं तो कहूँगा यूएन जैसे इदारे जो हैं वो भी अपने हाथ जो थे वो कतरा रहे थे इस मामले में कूदने के लिए। लेकिन एक बहुत ही मैं समझता हूँ कि हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी का बीड़ा जो है वो फील्ड मार्शल साहब ने बिलखुसूस उठाया, और मैं एक टाइट रोप है जिस पे वो चल रहे हैं। ऑफ कोर्स हमारे लिए एक चीज़ तो बिल्कुल वाजे है, इस पे कोई दो राय नहीं होनी चाहिए, और ना है कि मेरी नज़र में एज ए स्टूडेंट ऑफ डिप्लोमेसी मैं आपको बता सकता हूँ कि पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसका एक सतून है हमारी रिलेशनशिप सऊदी अरेबिया के साथ और गल्फ ममालिक के साथ। सऊदी अरेबिया का नज़रियाती दिफाई जो तहफ़्फ़ुज़ है वो हमारी जिम्मेदारी है। हम गल्फ ममालिक की तहफ़्फ़ुज़ को, स्टेबिलिटी को, प्रोग्रेस को, प्रॉस्पेरिटी को पाकिस्तान की प्रोग्रेस, प्रॉस्पेरिटी और स्टेबिलिटी समझते हैं। यही हमें हमेशा बताया गया है और इसी पे हम यकीन भी रखते हैं। और इवन ये डिफेंस एग्रीमेंट का आप जिक्र कर रही हैं, वो बहुत ही अहम तरीन पेशरफ्त थी पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान। ये जो डिफेंस पैक्ट है ये तो एक इस चीज़ को बिल्कुल वाज़े कर देता है। लेकिन अगर ये ना भी होता, उसके बावजूद पाकिस्तान की और सऊदी अरेबिया की जो रिलेशनशिप है वो बिल्कुल ठिकी छुपी नहीं है। हम हमेशा उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े रहेंगे। लेकिन
ہمارے پڑوس میں ایران ہے اور ایران کے ساتھ بھی ہمیں اوبیسلی مثبت تعلقات ہی رکھنے ہیں، لہٰذا پاکستان کی کاوشیں تو یہی ہیں کہ ان دونوں یعنی اوبیسلی سعودی عربیہ کانفلکٹ کا حصہ تو نہیں ہے، بلکہ ابھی بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے تھے، میں ان سے ایگری کروں گا کہ دیکھیے پورے گلف ممالک کو ایران نے ٹارگٹ کیا، لیکن ہمیں سلام پیش کرنا چاہیے بالکل گلف ممالک کو، کیونکہ اسٹریٹجک پیشنس کا انہوں نے مظاہرہ کیا، یعنی وہ اگر چاہتے تو وہ ہٹ بیک کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے اس خطے کے انٹرسٹ میں، دنیا کے انٹرسٹ میں اس جنگ میں وہ نہیں کودے۔ اور میں اس چیز سے بھی ایگری کرتا ہوں کہ ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل سپوائلر ہے، تو پھر ہمارے کانڈکٹ سے ہمیں اس لیکن سپوائلر کا حساب کرنا چاہیے۔ جاوید صاحب کیا ایران اس چیز کو ایکنالج نہیں کر رہا ہے؟ ویل ایران ایکنالج تو کر رہا ہے، آئی ہوپ کہ وہ کر رہا ہے، لیکن دیکھیے جب یہ ایم او یو کے موجودگی کے اندر جب سویلین شپس کو ٹارگٹ کیا گیا ایران کی طرف سے، جو کہ کوئی ملٹری انسٹالیشنز نہیں تھی، یعنی پہلی شپ جو تھی وہ تو تیل لے کے جا رہی تھی، دوسری بھی، اور ایک شپ تو ایسی تھی جو قطر کی تھی، یعنی قطر وہ ملک ہے جس کے وزیر اعظم آپ کے ساتھ سوئٹزرلینڈ میں کھڑے ہو کے ایم او یو سائن کرواتے ہوئے آپ کے ساتھ تھے، پرائم منسٹر شہباز شریف کے ساتھ اور جے ڈی وینس کے ساتھ جو تیسری شخصیت تھی، فیلڈ مارشل صاحب کے علاوہ جو چوتھی شخصیت تھی، وہ پرائم منسٹر آف قطر تھے، یعنی قطر یعنی روح روا رہا ہے اس تمام پروسیس کا۔ تو جب ان پہ حملہ ہوا اور پھر ہمارے دیرینہ ممالک کے اوپر، گلف ممالک پہ حملہ ہوا، اور پھر ہوتھیوں کی طرف سے جب سعودی عربیہ میں میسائل داغ گئے، تو ہمیں دکھ تو ہوا اس چیز کا۔ پاکستان نے پریس ریلیز بھی جاری کی کہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے، ہوتھیز جو ہیں وہ سعودی عربیہ، آپ جانتی ہیں سعودی عربیہ تو تمام مسلمانوں کا ایک روحانی مرکز ہے، وہاں پہ حملہ نہیں ہونا چاہیے۔ لہٰذا میں ایک دفعہ پھر بڑے ادب سے یہ کہوں گا کہ جو یہ ایم او یو ہے، میری نظر میں یہی اس کا راستہ ہے، اس کو ریجیکٹ کرنا، اس کو مسترد کرنا، یہ ایران کے انٹرسٹ میں نہیں ہے۔ ایران اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ ایم او یو کو مسترد کر کے کامیابی حاصل کر رہا ہے، تو میں بڑے ادب سے ان کو یہ کہوں گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، ان کی کامیابی ایم او یو کے اوپر عمل کرنے میں ہے، اس میں اکنامک بینیفٹس ہیں، ان کی کامیابی اس میں پنہا ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ ہم اب اگر آپ جس کانٹیکسٹ کے لیے میں آپ کو بتاؤں، 4 یا 5 بلین ڈالرز کا جو آئی ایم ایف سپورٹ ہوتی ہے پاکستان، آپ جانتی ہیں کتنے ہم کو پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اس کے لیے، یہاں پہ تو ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کی بات کی جا رہی ہے ایران کے لیے۔ تو میں اس چیز کو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ایران کے جو ارباب اختیار ہیں وہ اس اکنامک بینیفٹ کو کیوں اگنور کرتے ہوئے تصادم کو ترجیح دے رہے ہیں۔ لیکن میں پر امید ہوں کہ وہاں پہ موجود جو قیادت ہے، جو سویلین قیادت ہے یا جو آئی آر جی سی ہے، ان کے اندر موجود پریگمیٹک لوگ بھی ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ امن کو سمجھتے ہیں۔ ایران کی تاریخ اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ تو سعدی، شیرازی، فردوسی، یعنی اتنے بڑے بڑے امن کے فلسفے موجود ہیں۔ تو میں تو اس چیز پہ یقین رکھتا ہوں کہ وہاں پہ جو موجود قیادت ہے وہ اس چیز کے اوپر دوبارہ سے نظر ثانی کرے گی، اور پاکستان کی طرف سے اور قطر کی طرف سے جو حاصل کیا جانے والا ایم او یو ہے اس کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کر کے ہم اس خطے میں ایسکیلیشن کو روک سکیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، یہ جو امریکہ ایران جنگ ہے، یقیناً مڈل ایسٹ کی کشیدگی ان کی وجہ سے زیادہ ہے، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کشیدگی کا جو اثر ہے وہ غزہ پر، یمن پر، لیبنان پر اور شام پر پڑ سکتا ہے ڈائریکٹلی؟ غزہ پہ تو اس لحاظ سے آلریڈی پڑ چکے ہیں جی، غزہ کے لوگ بھول گئے ہیں، غزہ کسی کو یاد ہی نہیں ہے، اور غزہ میں تباہی بربادی کرنے کے بعد 70,000 لوگوں کو شہید کرنے کے بعد ابھی فائنلی حماس نے بھی کہہ دیا کہ وہ غزہ کی ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ سے باہر نکل رہے ہیں، یا وہاں کے لوگ دوسری جو ارینجمنٹ اس پہ انہوں نے چھوڑ دیا ہے۔ تو یہ تو غزہ پہ تو آلریڈی، یہ بھی ہمیں سوچنے کی، یہ بھی ویسے بہت سوچنے کی بات ہے کہ اس وقت جو لوگ کہا کرتے تھے کہ جو اس وقت اسرائیل پہ اٹیک کیا گیا اس پہ حاصل کیا ہو، یہ ساری کی ساری باتیں کہ حکمت ٹیکنیک اسی چیز کو کہتے ہیں۔ ابھی جہاں تک شام کا تعلق ہے، شام میں گورنمنٹ چینج ہو چکی ہے، ان کے اپنے ایشو، اپنی ملک کی بہتری کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ لبنان پہ غائب گایا اسرائیل کے اٹیکس ہوتے رہتے ہیں، تو اوور آل ریجن کے اوپر افیکٹ تو اس کا نیگیٹو ہی پڑا ہے، وہ پازیٹیو افیکٹ اس کا نہیں پڑا۔ لیکن بات ساری یہ ہے کہ ہمیں اس کانفلکٹ کو اس ریجن کے اندر اس کو ہمیں ریزالو کرنے کی ضرورت ہے، ریزالو ہو سکتا ہے۔ بات پھر وہی ہے کہ جب آپ نے اتنا سفر طے کر لیا ہے، جب آپ نے اتنی بات چیت کے بعد اس حد تک آپ آ گئے ہیں کہ آپ نے براڈ بیس ایم او یو پہ ایگری کر لیا ہے، تو جب کسی چیز پہ ایگری کر لیتے ہیں تو پھر بات چیت سے مسئلہ کا حل ہوگا نا۔ بون آف کنٹینشن آپ نے ہرمز کو بنایا ہوا ہے، آپ نے ہرمز آپ کے ٹیریٹوریل واٹر میں ہے،
तो भाई इस जंग के शुरू होने से पहले भी तो आपको अपने हुर्मत से कोई टॉल नहीं मिल रहा था ना। तो अगर आपको और कोई 1.5 महीना, 50 दिन, 40 दिन टॉल नहीं मिलता, फिर आप अरेंजमेंट में टेक्निकल लेवल टॉक्स में वर्किंग मैकेनिज्म निकाल लीजिएगा। तो मेरा कहने का ओवरऑल पॉइंट ये है कि अपने ओवरऑल गेन के लिए, अपनी बेहतरी के लिए ये चीजें हमें देखनी चाहिए और बातचीत को आगे बढ़ाना चाहिए। जब तक बातचीत को आगे नहीं बढ़ाएंगे उस वक्त तक जो एनिमी है, और एनिमी इसराइल है ना सबसे बड़ा, उसको तो फायदा ही फायदा है। और मैं जब फिर अपने पैनलिस्ट की बात से इत्तेफाक करता हुआ ये कहूंगा कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए बिलखुसूस सऊदी अरेबिया को और तमाम गल्फ कंट्रीज को कि उन्होंने रिटेलिएट नहीं किया। ये हूथीज का बीच में एंड टाइम के ऊपर आगे सऊदीया पे अटैक करना अनकॉल्ड फॉर है, और इसमें भी रीजंस क्या है हम सबको पता है। बहरहाल एक डिफिकल्ट पोजीशन कंडीशन थी, उससे काफी हद तक निकल आए थे। उम्मीद की जानी चाहिए कि ये चीजें यहाँ पर रुकेंगी, बातचीत आगे बढ़ेगी, और अमेरिकन को भी खासतौर पे डोनाल्ड ट्रंप को ये सोचने की जरूरत है कि उनके इस रवैये से अमेरिका ने क्या गेन किया। वो अपने वाइस प्रेसिडेंट की बात सुन ले, अपने मिलिट्री कमांडर्स की बात सुन ले, क्योंकि इससे उनको भी कुछ हासिल होने वाला नहीं है। तो गिव डिप्लोमेसी अ चांस, गिव पीस अ चांस, क्योंकि अल्टीमेटली तो होना यही है। तो भाई अगर यही होना है तो तबाह बर्बादी के बाद होने की बजाय, करने की बजाय अभी जो कुछ हो रहा है उसी को समेट लीजिए और चीजों को दुनिया को याद रखेगी। तारीख में लोग तारीख आपको तभी याद रखेगी जब आपने कुछ इस तरह के काम में अपनी कंट्रीब्यूशन की होंगी। बिल्कुल, और जंग जो है वो किसी भी मसले का हल नहीं है, और जितनी तूल पकड़ेगी उतनी बर्बादी ज़्यादा होगी। अमेरिका और ईरान बिलखुसूस उसको ये बात समझ लेनी चाहिए कि सफारतकारी, तहम्मुल और तवाज़ुन का हिकमत अमली से ही कोई रास्ता निकलेगा। बाबर साहब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। के बाद वापस आऊँगी, दूसरे सेगमेंट में बात होगी। वेलकम बैक नाज़रीन। और पाकिस्तान एक बार फिर जो है वो इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक हब बना हुआ है, और जो डेलीगेशंस हैं बैनुल-अक़वामी उनकी पाकिस्तान में आमद जारी है। इस वक्त भी अमरीकी कांग्रेस का वफ्द रयान ज़िंकी के सरबराही में जो है पाकिस्तान में मौजूद है, जिनकी अस्करी और सिविल क़यादत से जो है अहम मुलाकातें हुई हैं। और हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब के साथ, उसके अलावा वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और हमारे जो नायब वज़ीर आज़म है इस्हाक़ डार साहब, उनके साथ बड़ी अहम मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात, ख़ित्ते में जो सूरत हाल है ख़ुसूसन पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से, जो कि सोशो इकनॉमिकल जो कोऑपरेशन है और जो पार्टनरशिप है अमेरिका के साथ, उस हवाले से जो है बातचीत हुई है, और इसको मज़ीद वुसअत देने के हवाले से भी कुछ प्लान डिज़ाइन किया गया है। इस वक्त दोनों ममालिक बाहमी तिजारती हजम जो है आइंदा 5 बरस में $20 अरब तक बढ़ाने के ख्वाहिशमंद है, जैसे कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट भी करना चाह रहा है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ गेस्ट ऑलरेडी मौजूद हैं, जावेद मलिक साहब और मलिक मंजूर। जावेद साहब, बड़ा ही सिग्निफिकेंट दौरा बदलते हुए आलमी मंजरनामे में हम इसको समझ सकते हैं, क्योंकि एक तरफ जो है मिडिल ईस्ट की जंग जिसमें ईरान अमेरिका है, और दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान के साथ अमेरिका के देरीना ताल्लुकात। कैसे देख रहे हैं सर आप इसको? जी देखिए, कोई भी डिप्लोमेटिक विजिट अगर होता है तो मैं तो उसको हमेशा मुस्बत अंदाज में ही देखता हूं, लेकिन ये पर्टिकुलर जो अपना विजिट का जिक्र कर रही हैं, देखिए मेरी नज़र में एज ए स्टूडेंट ऑफ डिप्लोमेसी मैं आपको ये बता सकता हूं कि मैं हमेशा उस स्कूल ऑफ थॉट से बिलीव करता आया हूं कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बहुत ही देरीना ताल्लुकात होने चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आप माजी को टटोलेंगी तो आपको ये लगेगा कि कहीं कहीं हमारी जो रिलेशनशिप है वो वहाँ पे नहीं थी जहाँ पे उसको होना चाहिए था। उसमें काफ़ी उतार चढ़ाव आता रहा पाकिस्तान यूएस रिलेशनशिप्स के अंदर। लेकिन हमने देखा कि गुज़श्ता तकरीबन 1.5 साल से तकरीबन 2 साल होने को हैं, अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उनके अंदर एक नई वुसअत आई है। वो वुसअत की एक बहुत बड़ी वजह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की काविशें हैं, क्योंकि आपको याद होगा कि जब ये हमारे ऊपर हमारे पड़ोसियों ने अनफॉर्चुनेटली जंग मुसल्लत की, तो जिस जवामर्दी से हमारी बहादुर अफवाज ने उसका जवाब दिया और एक बनियानुल मरसूस बन के पूरी कौम खड़ी हुई, और फिर एक हमसे बहुत बड़े दुश्मन को बिल्कुल उनके जो तैयारे जमी बोस किए, तो उसके बाद पाकिस्तान का जो वकार है वो दुनिया में बहुत बढ़ के उमड़ के सामने आया। उसके बाद फिर एक लंच हुआ था हमारे फील्ड मार्शल साहब का प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, और वो वॉशिंगटन में व्हाइट हाउस में मैंने देखा कि उसके बाद हमारी रिलेशनशिप के अंदर एक जगह तब्दीली आई है। और अब आप देखते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप हर दफा पाकिस्तान को मुस्बत अंदाज में याद करते हैं।
جو ابھی آپ کے وائس پریزیڈنٹ آف دا یو ایس جب سوئٹزرلینڈ میں مذاکرات کے عمل میں آئے ہوئے تھے تو آپ نے سنا ہوگا ان کو کہ انہوں نے کہا کہ 3 مہینوں میں جتنی بات ان کی فیلڈ مارشل سے ہوئی ہے کسی سے بھی نہیں ہوئی. آلموسٹ ڈیلی وہ آپس میں رابطے میں ہے. ایون یہ جو کانگریس مین ابھی مخاطب تھے پریس سے, میں دیکھ رہا تھا ان کی کچھ پریس ٹاکس, وہاں پہ بھی انہوں نے اس چیز کی تائید کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے, خوش آئند بات ہے کہ پاکستان اور امریکہ کی ریلیشن شپ جو ہے وہ ایک نئی وسعت کی طرف جا رہی ہے. ایک میری نظر میں ہماری تاریخ میں سب سے بلند درجے پر اس وقت ہے. اور یہ جو کانگریس مین کا یہاں پہ آنا ہے, یا اس سے پہلے بھی جو دورے ہوئے ہیں, یا ہماری جو فورن منسٹر صاحب ہیں وہ بھی وہاں پہ جاتے رہتے ہیں. ابھی ہمارے فائنانس منسٹر جو وہاں پہ گئے تھے, اور ایک فائنینشیل اسسٹنس کی بھی بات کی جا رہی ہے یو ایس سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کی ڈپلومیسی کے اندر پاکستان کا جو ایک وقار بڑھا ہے اس وقت, اگر ہم یوں کہیں کہ پاکستان گلوبل ڈپلومیسی کے سینٹر سٹیج میں بیٹھا ہوا ہے, تو یہ غلط نہیں ہوگا. اور اس کی بہت بڑی وجہ شازیہ صاحبہ یہ ہے کہ پاکستان کی امریکہ کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے اس میں وسعت آئی ہے, اس میں ٹرسٹ ڈیولپ ہوا ہے, اس کے اندر ایک اسٹریٹجک میں سمجھتا ہوں کہ انگیجمنٹ ہوئی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ افراد کے درمیان نہیں ہوئی. ایسا نہیں ہے کہ صرف پریزیڈنٹ ٹرمپ اور فیلڈ مارشل صاحب کے درمیان ہے. اگر آپ ہمارے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یو ایس کو دیکھیں, اس کے اور ہمارے فورن آفس کے درمیان بہت اچھے تعلقات ہیں, ریگولر انگیجمنٹ ہو رہی ہے. پینٹاگن اور جی ایچ کیو کے درمیان, اسی طرح ہماری جو آئی ٹی کی, اگر آپ کو پتا ہوگا کہ سب سے بڑی جو ہماری ٹریڈنگ پارٹنرشپ ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہے آئی ٹی کے سیکٹر میں. اور آئی ٹی وہ سیکٹر ہے جو کہ دنیا کا فیوچر تبدیل کر رہا ہے. جو دنیا میں مستقبل کے جتنے بھی سٹڈیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ ٹیکنالوجی نے دنیا کو تبدیل کر کے رکھ دینا آئندہ آنے والے 5 یا 10 سالوں میں. اور پاکستان اور امریکہ اس حوالے سے پارٹنرز بن کے آگے بڑھ رہے ہیں. لہٰذا آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی بات کو امریکہ کے ساتھ جو ہماری ریلیشن شپ ڈیولپمنٹ ہوئی, اسٹرانگ ہوئی ہے, پاکستان کی بات کو گلوبل سٹیج پر بھی زیادہ امپورٹنس مل رہی ہے. تو یہ جو وزٹ ہے بہت ہی خوش آئند ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مزید وزٹس ہونے چاہیے. بلکہ میں تو یوں کہوں گا کہ ہماری پارلیمنٹ کے جو اسپیکر ہیں اور ہمارے جو سینٹ کے چیئرمین ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ پاکستان یو ایس پارلیمنٹیرینز کے درمیان انگیجمنٹ کو مزید بڑھائیں. یہاں سے ہمارے وفود وہاں جائیں, ان کے وفود یہاں پہ آئیں, تاکہ جو پیپل ٹو پیپل انگیجمنٹ ہے یہ انسٹیٹیوشنلائز ہو جائے اور آنے والی نسلوں تک کی ہماری ریلیشن شپ اسٹرانگ رہے یو ایس کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو ملک صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو امریکی جو بزنس مین اور جو وفد یہاں پر موجود ہے, جس طرح امریکہ کے ساتھ تعلقات اتنے مضبوط ہو گئے ہیں, بزنس ٹو بزنس یا اکانومک, ہمیں کتنا فائدہ ثابت مل سکتا ہے اس میں؟ جب میں سمجھتا ہوں ملک صاحب نے بڑا درست کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان جو ماضی میں اتار چڑھاؤ بہت زیادہ رہے, لیکن اب جو وسعت ہم دیکھ رہے ہیں وہ وسعت اس طرح میں دیکھ رہا ہوں کہ امریکہ اور پاکستان کے درمیان سفارتی, سیاسی, سماجی, اقتصادی, معاشی تمام شعبے میں اور دفاعی اور سیکیورٹی کے شعبے میں جو تعاون ہے وہ بہت زیادہ بڑا ہے. اور بالخصوص دونوں ممالک کے درمیان جو تجارتی حجم اگر اس کو $20 ارب تک پہنچانے کے حوالے سے ہماری قیادت پرعزم دکھائی دیتی ہے تو یہ ایک بہت اہم پیش رفت ہوگی. اور ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان اعتماد سازی بہت زیادہ بڑی ہے, بڑا رزلٹ اورینٹڈ انگیجمنٹ ہوئی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو چند دن پہلے وزیر داخلہ ہمارے احسن اقبال صاحب, وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب, وزیر خزانہ ہمارے سینیٹر اورنگزیب صاحب واشنگٹن میں موجود تھے. ان کی بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں وہاں کے جو مختلف سیاسی حلقے ہیں ان کے ساتھ. تو دونوں ممالک کے درمیان ایک تو پارلیمنٹری جو سفارتکاری ہے وہ بہت زیادہ بڑی ہے, اور یہ دونوں ممالک خطے میں پائیدار امن چاہتے ہیں, استحکام چاہتے ہیں. دیکھیں کاؤنٹر ٹیررزم ہو, انٹیلیجنس شیئرنگ ہو, یا توانائی یا اقتصادی اور معاشی تعاون ہو, یا انویسٹمنٹ کی بات ہو. دیکھیں کہ امریکن جو ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ بڑھانا چاہتے ہیں, اور اس حوالے سے امریکہ میں جو پاکستان کی قائم مقام سفیر ہے نیٹلی بیکر وہ بھی بڑی متحرک ہے. اور دونوں ممالک کے درمیان بڑے پیمانے پہ جو وفود کا تبادلہ ہے وہ تواتر کے ساتھ جاری ہے. تو یہ بھی ایک ریفلیکشن ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جو دو طرفہ تعاون بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. اور بالخصوص جو امریکی کانگریس کے ارکان ہیں انہوں نے آج پاکستان کے کلیدی کردار کو اپریشیٹ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نے جو متحرک, فعال اور متوازن سفارتکاری کی ہے اور بلا تعطل, اور ہماری جو سیاسی اور عسکری قیادت کی جو کاوشیں ہیں خطے میں پائیدار امن اور استحکام کے حوالے سے, تو دونوں ان سینیٹر صاحبان نے پاکستان کی قیادت کو بہت اپریشیٹ کیا. اور بڑی اچھی ان کی ملاقات پرائم منسٹر صاحب سے رہی ہے آج شام کو, اور وسیع جو تعاون کے امکانات ہیں اس پہ غور و غوض کیا گیا, اور ان پاسبلٹی کو ایکسپلور کرنے کی کوشش کی گئی کہ تاکہ دونوں ممالک کے درمیان جو اقتصادی اور معاشی تعاون ہے وہ زیادہ بڑھے گا. اور ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ گزشتہ 1.5 سالوں کے درمیان جو امریکی صدر ہیں وہ سینکڑوں دفعہ پاکستان کے پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل کی خود تعریف کر چکے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی سیاسی
परवेज़ अस्करी की जो क़यादत है मौजूदा, वो बिल्कुल एक पेज पे है और वो चाहते हैं कि यहाँ पर इस्तेहकाम हो, मुआशी तरक्की हो और इन्वेस्टमेंट को फ़रोग़ दिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान और अमेरिका जो तल्लुकात हैं उनमें मुस्बत पेशरफ़ देख रहा हूँ, और ये जो बाहमी ताउन है ये पेशखमा साबित होगा कि इस इलाके में जो अमन है, जो इस्तेहकाम है, और बिलखुसूस मैं समझता हूँ कि जो सिक्योरिटी चैलेंजेस इस वक्त देखें पाकिस्तान को, इसमें दोनों ममालिक के दरमियान जो दफाई ताउन है वो बहुत अहमियत का हामिल है। ठीक है जावेद साहब, एक और अहम पेशरफ्त ये है कि कुवैत के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो भी आला सतह वफ़द के साथ जो है इस्लामाबाद का दौरा कर रहे हैं। इस दौरे की क्या अहमियत नज़र आ रही है आपको? और एक तरफ तो हमारे मगरिब से ताल्लुकात, अमेरिका से ताल्लुकात, सेंट्रल एशिया, साउथ एशिया, और फिर ये मिडिल ईस्ट पे पाकिस्तान का इस तरह से एक इकोनॉमिकली हब और इस तरह के तवातुर के साथ दौरे, इसको किस तरह आप डिस्क्राइब करेंगे? जी बिल्कुल, आपने सही कहा, और मैं आपकी सेंटिमेंट्स को एको करते हुए ये कहूँगा कि आपके प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में जैसे मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान, मेरी नज़र में पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का एक अहम तरीन सतून पाकिस्तान की जो गल्फ़ ममालिक के साथ रिलेशनशिप है। देखिए, गल्फ़ ममालिक में सऊदी अरेबिया ऑफ कोर्स हमारा एक बड़े भाई की हैसियत रखता है, और उसके साथ साथ जितने भी गल्फ़ ममालिक हैं, चाहे वो कुवैत हो, मुत्तहिदा अरब अमारात हो, बहरीन हो, ओमान हो, कतर हो, ये तमाम हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम भी हैं, और हमारे इनसे बहुत देरीना ताल्लुकात हिस्टोरिकल रहे हैं और रहने भी चाहिए। हम समझते हैं कि पाकिस्तान के गल्फ़ ममालिक की स्टेबिलिटी, उनकी प्रोग्रेस, उनकी प्रॉस्पेरिटी दरअसल पाकिस्तान की स्टेबिलिटी, पाकिस्तान की सिक्योरिटी है। आप जानती हैं कि पाकिस्तानी जो हैं वो तकरीबन 7 मिलियन पाकिस्तानी वो गल्फ़ ममालिक में रहते हैं, और वहीं से आने वाली रेमिटेंसेस जो हैं वो आपकी इकॉनमी के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं। आपको याद होगा कि अभी जो स्टेट बैंक ने फिगर्स जारी किए हैं वो हमें ये बताते हैं कि हमारी जो रेमिटेंसेस हैं, जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज हमें भेजते हैं, वो हमारी एक्सपोर्ट से भी ज़्यादा है, और हमारी बहुत बड़ी तादाद जो ओवरसीज पाकिस्तानीज की है वो गल्फ़ ममालिक में रहती है, वो सऊदी अरेबिया में, कुवैत में, यूएई में रहती है। लिहाजा हमारी इकोनॉमिक टाइज जो है वो इस खित्ते के साथ बहुत देरीना है, बहुत अहम है, हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी का भी हिस्सा है। और इसके साथ साथ मैं ये भी समझता हूँ कि न सिर्फ हमारी हिस्टोरिकल टाइज हैं बल्कि हमारे जो फ्यूचर्स हैं वो भी कनेक्टेड हैं। मैं समझता हूँ कि जो इकोनॉमिक इंगेजमेंट पाकिस्तान की गल्फ़ ममालिक से है उसमें बहुत गुंजाइश है मज़ीद वसअत आने की, और मैं समझता हूँ कि अभी हाल ही में जो हमले किए गए हैं अनफॉर्चुनेटली गल्फ़ ममालिक के ऊपर, वो बहुत ही अनफॉर्चुनेट है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लिहाजा मैं समझता हूँ कि शेख जराह अस-सबाह जो कि फॉरेन मिनिस्टर हैं कुवैत के, उनका यहाँ पे आना, हम उनको खुश आमदीद कहते हैं, अहलन व सहलन कहते हैं। पाकिस्तान के अवाम और कुवैत के अवाम और पाकिस्तान के अवाम और गल्फ़ के अवाम आपस में हमेशा भाईचारे के अटूट बंधन में बंधे रहेंगे, और मैं समझता हूँ कि हमारी इकोनॉमिक सेक्टर में बहुत ज़्यादा स्कोप है उसको एक्सपैंड करने का, जिसके ऊपर हमारे जो अरबाब इख्तियार हैं वो यकीनन मुज़ाकरात भी करेंगे, और उसका एक लाहे अमल भी तैयार किया जाएगा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की क़यादत में। ठीक है, मैं जावेद साहब आपका और मलिक मंजूर साहब आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। और यकीनन पाकिस्तान है वो डिप्लोमेटिकली जिस तरह से एक पीस मेकर बना हुआ है, पीस ब्रोकर बना हुआ है, दुनिया बहुत एतमाद भी करती है पाकिस्तान पे, लेकिन पाकिस्तान अपने अंदर अपने इकनॉमिकली जो इस्तेहकाम है उसके लिए भी कोशिशें कर रहा है, और सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि ख़ित्ते के लिए भी इकनॉमिक टाइज बना हुआ है। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।